अस्सलाम वालेकुम, हेलो गाइस, वेलकम बैक। माय नेम इज़ फैज़ी और आप देख रहे हैं फैक्सपीडिया। दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं कि साइंस ने आज के दौर में हमें बहुत सी बातें बताई हैं, लेकिन वही बातें अगर हम ढूंढें कुरान में तो वो 1400 साल पहले हमें बताई गई हैं। दोस्तों, कुरान अल्लाह का कलाम है और इंसान के लिए हिदायत और अल्लाह का एहसान है कि हमें कुरान दिया। तो आज हमारा टॉपिक है साइंस इन कुरान। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। बिग बैंग थ्योरी के मुताबिक हमारी दुनिया और आसमान एक ही नुक्ते से शुरू हुए थे। एक बहुत बड़ा धमाका हुआ जिसे बिग बैंग कहते हैं। इस धमाके के बाद दुनिया के हर तरफ गर्म गैस और एनर्जी थी। इस एनर्जी के धीरे धीरे ठंडा हो जाने से पार्टिकल्स और एटम्स बन गए और फिर गैलेक्सीज, स्टार्स और प्लैनेट्स शुरू हो गए। वहीं कुरान में 1400 साल पहले सूरह अल अनबिया आयत 30 में अल्लाह ने फरमाया, क्या काफिर लोगों ने ये नहीं देखा कि आसमान और ज़मीन बाहम मिले जुले थे, फिर हमने इन्हें जुदा किया और हर जिंदा चीज़ को हमने पानी से पैदा किया, क्या ये लोग फिर भी ईमान नहीं लाते? बाज़ मुसफ़िरीन ने इसकी ये तफसीर भी की है कि आसमान और ज़मीन दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए और एक जान थे। अल्लाह ताला ने इनको अलग अलग किया। आज की मॉडर्न साइंस की बिग बैंग थ्योरी इसी की तरफ इशारा करती है। साइंस में आसमान का एक्सपेंशन या फैलाव एक इस्टेब्लिश फैक्ट है जो ऑब्जर्वेशंस और एक्सपेरिमेंट्स से साबित किया गया है। इस कॉन्सेप्ट के पीछे एस्ट्रोनॉमर्स की ऑब्जर्वेशन है जो देखते हैं कि गैलेक्सीज एक दूसरे से दूर होती जा रही है, यानी कि इनका सेपरेशन या फैलाव हो रहा है। इस फिनोमेनन को साबित करने के लिए साइंटिस्ट ने मल्टीपल टेक्निक्स का इस्तेमाल किया है, जैसे कि रेडशिफ्ट का मेजरमेंट। रेडशिफ्ट ये बताता है कि एक ऑब्जेक्ट की लाइट कितनी रेड या ब्लू शिफ्ट होती है जब वो दूरी या वेलोसिटी से मूव करती है। एस्ट्रोनॉमर्स ने ऑब्जर्व किया है कि ऑलमोस्ट हर गैलेक्सी का रेडशिफ्ट होता है, जो दिखाता है कि गैलेक्सीज एक दूसरे से दूर होती जा रही हैं, मतलब आसमान का एक्सपेंशन हो रहा है। सूरह अल ज़ारियात आयत 47 में अल्लाह का फरमान है, आसमान को हमने अपने हाथों से बनाया है और यकीनन हम ही कशीदगी करने वाले हैं। इस आयत से समझा जाता है कि आसमान का फैलाव या एक्सपेंशन एक नेचुरल फिनोमिनन है जो कि अल्लाह की कुदरत के ज़रिए होता है। पानी एक बहुत ही अजीब और मुख्तलिफ सब्सटेंस है जिसका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर काफ़ी यूनिक है। इसके मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर में दो हाइड्रोजन एटम्स और ऑक्सीजन एटम के साथ जुड़ते हैं जो H2O का फॉर्मूला बनता है। हर हाइड्रोजन एटम एक ऑक्सीजन एटम के साथ एक कोवलेंट बॉन्ड बनाता है। पानी का सबसे ख़ास फीचर ये है कि इसके मॉलिक्यूल्स में एक छोटी सी पोलैरिटी होती है। इसका मतलब है कि वाटर मॉलिक्यूल के दोनों हाइड्रोजन एटम एक तरफ ज़्यादा और ऑक्सीजन एटम दूसरी तरफ कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं। इस पोलैरिटी की वजह से वाटर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनाते हैं। कुरान में सूरह अल मोमिनून आयत 12 से 14 में अल्लाह फरमाते हैं, यकीनन हमने इंसान को मिट्टी के जौहर से पैदा किया, फिर उसे नुत्फ़ा बनाकर महफूज जगह में करार दे दिया। फिर नुत्फ़े को हमने जमा हुआ खून बना दिया। फिर उस खून के लोथड़े को गोश्त का टुकड़ा कर दिया। फिर गोश्त के टुकड़े को हड्डियाँ बना दी। फिर हड्डियों को हमने गोश्त पहना दिया। फिर दूसरे बनावट में इसको पैदा कर दिया। बरकतों वाला है वो अल्लाह जो सबसे बेहतरीन पैदा करने वाला है। इस आयत में इंसानी एम्ब्रियो के डेवलपमेंट के मुख्तलिफ मराहिल का बयान है जो मॉडर्न एम्ब्रियोलॉजी के साथ मिलती जुलती है। मॉडर्न साइंस में हमें बताया जाता है कि माउंटेन्स अर्थ के क्रस्ट को स्टेबलाइज करते हैं। ज़मीन का क्रस्ट यानी कि ज़मीन का सबसे बाहर का सॉलिड हिस्सा, क्योंकि इस फॉर्मेशन से क्रस्ट का इक्विलिब्रियम मेंटेन रहता है, तब ये माउंटेन्स क्रस्ट का बैलेंस को मेंटेन करते हैं। इसके अलावा माउंटेन्स इरोजन को कंट्रोल करते हैं और क्रूशल थिकनिंग भी प्रोवाइड करते हैं जो क्रस्ट को स्टेबल रखता है। ओवरऑल माउंटेन्स का रोल अर्थ की स्टेबिलिटी में क्रूशल है।
اور اس پر سائنٹیفک ریسرچ نے بہت کچھ ریویل کیا ہے۔ قرآن میں سورہ النبا آیات 6 تا 7 میں اللہ فرماتے ہیں، کیا ہم نے زمین کو فرش نہیں بنایا اور پہاڑوں کو میخیں نہیں بنایا؟ پہاڑوں کو میخیں یعنی کہ پہاڑوں کو زمین کے لیے میخیں بنایا تاکہ زمین ساکن رہے، حرکت نہ کرے، کیونکہ حرکت کی صورت میں زمین رہنے کے قابل نہیں رہے گی۔ سائنس نے فنگر پرنٹس کے بارے میں کافی ریسرچ کی ہے، جسے فورینسک سائنس کہتے ہیں۔ ہر انڈیویجول کا فنگر پرنٹ یونیک ہوتا ہے، مطلب کہ ہر انسان کی فنگر پرنٹس الگ ہوتی ہے۔ اس یونیکنس کی وجہ سے فنگر پرنٹس کے استعمال کامنلی آئیڈینٹیفیکیشن اور کرمنل انویسٹیگیشن میں ہوتا ہے۔ یہ اسکن کا پور ہر انسان کا الگ الگ ہوتا ہے۔ قرآن میں سورہ القیامہ آیات 3 سے 4 میں اللہ فرماتے ہیں، کیا انسان یہ خیال کرتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیاں جمع کریں گے ہی نہیں؟ ہاں ضرور کریں گے، ہم تو قادر ہیں کہ اس کے پور پور تک درست کر دیں۔ ان آیات میں انسانی انگلیوں کے نشانوں کا ذکر ہے، جو ہر شخص کی انگلیوں پر مختلف ہوتے ہیں۔ یہ انگلیوں کے نشان جو کہ آج ماڈرن فورینسک سائنس کے لیے بہت اہم ہے۔ آربٹس کا اسٹیبلٹی ایک کروشل فیکٹر ہے، اور سائنٹسٹ نے یہ اسٹڈی کیا ہے کہ کیسے آربٹ اسٹیبل رہتی ہے۔ قرآن میں سورہ یاسین آیات 40 میں اللہ فرماتے ہیں، نہ آفتاب کی یہ مجال ہے کہ چاند کو پکڑے، اور نہ رات دن پر آگے بڑھ جانے والی ہے، اور سب کے سب آسمان میں تیرتے پھرتے ہیں۔ اس آیات میں آسمان کا موومنٹ اور ترکیب کا ذکر ہے، جو ماڈرن کاسمولوجی کے کانسیپٹ کے ساتھ ملتی جلتی ہے۔ بائیولوجی انوائرمنٹ اور ایکو سسٹم اسٹڈی کرتا ہے کہ کیسے بائیوٹک لیونگ اور ابائیوٹک نان لیونگ فیکٹرز ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں، جس میں لیونگ اور نان لیونگ کمپوننٹس کا ایک انٹرڈیپینڈنٹ سسٹم ہوتا ہے۔ قرآن میں سورہ الانعام آیات 141 میں اللہ فرماتے ہیں، اور وہی ہے جس نے باغات پیدا کیے، اور وہ بھی جو ٹٹیوں پر چڑھائے جاتے ہیں، اور وہ بھی جو ٹٹیوں پر نہیں چڑھائے جاتے، اور کھجور کے درخت اور کھیتی جن میں کھانے کی چیزیں مختلف طور کی ہوتی ہیں، اور زیتون اور انار جو باہم ایک دوسرے کے مشابہ بھی ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے مشابہ نہیں بھی ہوتے۔ ان سب کے پھلوں میں سے کھاؤ جب وہ نکل آئیں، اور اس میں جو حق واجب ہے وہ اس کے کاٹنے کے دن دیا کرو، اور حد سے مت گزرو، یقیناً وہ حد سے گزرنے والوں کو ناپسند کرتا ہے۔ اس آیات میں زمین کی وہ جگہ کا ذکر ہے جہاں سانس لینے والے جانور، پانی اور سبز و شاداب فصلیں موجود ہیں۔ یہ ایک مختصر تصویر ہے بائیولوجی اور انوائرمنٹ کی۔ اسی طرح بہت سی چیزیں ہیں جو آج کی ماڈرن سائنس کی تحقیق کا حصہ ہے، جیسے کہ ہم سمندر کے اوپر روشنی کے بنا نہیں دیکھ سکتے، ویسے ہی گہرے سمندر کے اندر روشنی کافی کم ہوتی ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ روشنی کے فوٹونز سمندر کے اوپر لیئرز میں آبزرو ہو جاتے ہیں، اور اس طرح سمندر کے اندر روشنی کافی کم ہوتی ہے۔ گہرے سمندر کی گہرائیوں میں پہنچنے کے ساتھ روشنی اور بھی کم ہو جاتی ہے، اور کچھ ہزار میٹر کے اندر روشنی بالکل بھی نہیں ہوتی۔ قرآن میں سورہ النور آیات 40 میں اللہ فرماتے ہیں، یہ مثل ان اندھیروں کی ہے جو نہایت گہرے سمندر کی تہہ میں ہو، جسے اوپر تلے کے موجوں نے ڈھانپ رکھا ہو، پھر اوپر سے بادل چھائے ہوئے ہوں۔ الغرض اندھیریاں ہیں جو اوپر تلے پہ درپے ہیں، جب اپنا ہاتھ نکالیں تو اسے بھی قریب ہے کہ نہ دیکھ سکے۔ اور بات یہ ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ ہی نور نہ دے، اس کے پاس کوئی روشنی نہیں ہوتی۔ اس آیات میں اللہ گہرے سمندر کی روشنی کے بارے میں فرماتے ہیں، جو آج کے سمے میں ڈیپ سی ایکسپلوریشن کے لیے اہم ہے۔ ایسٹرونومی کے مطابق اسٹارز اپنی لائف سائیکل میں ویریس اسٹیجز سے گزرتے ہیں، جیسے کہ فارمیشن، مین سیکوینس فیز، ریڈ جائنٹ فیز، اور پھر اینڈ اسٹیجز جیسے کہ سپرنووا ایکسپلوژن یا بلیک ہول فارمیشن۔ قرآن میں بھی ذکر ہے کہ اسٹارز کا ایک وقت پر بجھ جانا۔ سورہ التکویر آیات 2 میں اللہ فرماتے ہیں، اور جب ستارے بے نور ہو جائیں گے۔ اس آیات سے ہمیں اسٹارز کی لائف سائیکل کا اشارہ ملتا ہے، جو آج کے ایسٹرونومی کے مطابق بہت اہم ہے۔
تو دوستوں کیسا لگا جان کر؟ ضرور آپ نے سبحان اللہ اور اللہ اکبر کہا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو سبسکرائب کریں اور ہمیں سپورٹ کریں۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔